अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड्स चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आज आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। आज की जो मेरी वीडियो है वो इस हवाले से है कि कुछ ऐसी गलतियाँ हैं कि जिनको करके अगर वो उन गलतियों का इर्तिकाब आपसे हो जाए, वो गलतियाँ बज़ाहिर देखने में छोटी सी हैं, मामूली सी हैं, लेकिन उन गलतियों की वजह से आपके साथ कोई जिन्नात वगैरह चिमट सकते हैं, आपके साथ जिन लग सकते हैं और दीगर भी कुछ इस किस्म के नुकसानात हैं जो आपको हो सकते हैं। तो उनमें से एक बहुत बड़ी गलती वो ये है कि ख़ुद ही किसी किताब से देखकर कोई नक्श या तवीज़ वगैरह इस्तेमाल करना। ये एक ऐसी गलती है कि जो आपको नुकसान से दो चार कर सकती है। मैंने एक वीडियो पहले ये बात अर्ज़ की है कि इस वक्त नुकूश की जितनी भी किताबें हैं, जो तवीज़ात की किताबें हैं, चूँकि इस्लाम में इस किस्म के नुकूश का कोई तसव्वुर नहीं है। इस्लाम में ज़्यादा से ज़्यादा इतनी गुंजाइश है कि कुछ कुरान की आयत या हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल शुदा कोई दुआ पढ़ के दम कर दी जाए या पानी पर दम करके वो पानी पिला दिया जाए, या ज़्यादा से ज़्यादा कोई जो छोटा बच्चा है जो पढ़ नहीं सकता, जो 6 महीने का बच्चा है, 5 महीने का बच्चा है, उस पर दम करें। तो इससे ज़्यादा आगे जो ये तवीज़ात हैं और ख़ास तौर पर जो नुकूश हैं, नंबरों वाली तवीज़ जिसे हम कहते हैं, या कोई ऐसी लैंग्वेज के जो हमारी समझ से बालातर है, या फिर नुकूश के स्टाइल मुख्तलिफ़ किस्म के। अब देखिए, नंबर भी अगर लिखने हैं तो नंबर ऐसे भी लिखे जा सकते हैं, बस सीधे सीधे कोई नंबर लिख ले। अब वो इस तरह त्रिकोण बनी हुई है या कोई ख़ास किस्म का गुलदारा बना हुआ है, उसके अंदर कोई इस तरह टेढ़ी मेढ़ी लकीरें लगी हुई हैं, कोई ख़ास स्टाइल की कोई ख़ास शक्ल बनी हुई है, और कभी पूरी इंसानी शक्ल बनाई हुई होती है, कभी कोई सींगों वाला कोई नक्श बनाया होता है। बहरहाल जो भी नक्श हो, नक्श की मैं बात कर रहा हूँ, तो इनका इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है, ना इस्लाम में इनको पहनने की और इनके इस्तेमाल करने की इजाज़त है। ये नुकूश सारे नजूमियों, जादूगरों के तरीक़ाकार हैं और ये जादू की किताबों से आगे नकल करते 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 कुछ आम किताबों के अंदर भी ये नुकूश मुंतकिल होकर आ गए हैं। यहाँ तक कि इस हवाले से इतनी जहालत पाई जाती है हमारे माशरे के अंदर कि हमारे माशरे में जो आम उलमा हैं, जो आम उलमा हैं, बड़े उलमा की बात नहीं कर रहा, आम जो छोटे मोटे उलमा हैं, वो उनको भी इस बारे में कोई इल्म नहीं होता और वो भी बाज़ार से, मार्केट से कोई तवीज़ात की किताब उठाकर उसमें देख कर जो नक्श होते हैं वो बना कर लोगों को दे रहे होते हैं और ख़ुद भी नादानी में शिरक का इर्तिकाब कर रहे होते हैं और लोगों को भी इस शिरक में मुब्तला कर रहे होते हैं। एक वीडियो में इंशाल्लाह इस हवाले से बनाऊंगा कि देखें ये जो इसके अंदर जो लैंग्वेज इस्तेमाल होती है नुकूश के अंदर, उस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और एक ख़ास किस्म की एक लैंग्वेज है, उस किस्म के नक्श भी मैं आपको दिखाऊंगा और बड़ी मोतबर किताब में मैं आपको दिखाऊंगा कि जो उलमा के ज़ेर इस्तेमाल वो किताब है, उसके अंदर जो नक्श हैं, उसके अंदर जो एक ख़ास लैंग्वेज है, वो लैंग्वेज मैं आपको पढ़ के भी सुनाऊँगा। देखने में बज़ाहिर वो पढ़ी नहीं जाती, अजीब किस्म की लैंग्वेज है, लेकिन वो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि उसको पढ़ने की, अगर मुझसे पढ़ी गई ठीक है, नहीं तो मैं आपको उस लैंग्वेज में किस तरह लिखा जाता है वो भी आपको बताऊँगा। उससे आपको इसकी पता चलेगा कितने ख़तरनाक किस्म के ये नक्श होते हैं। बहरहाल मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि किसी भी किताब से कोई नक्श, कोई तावीज़ अज़ ख़ुद बनाकर इस्तेमाल करना, किसी से बनवा कर इस्तेमाल करना, ये भी नुकसान से खाली नहीं, ये भी शिरक है, ठीक है। लेकिन मैं अज़ ख़ुद की बात कर रहा हूँ कि इस तरह अगर आपने किया तो इससे नुकसान हो सकता है। चूँकि मुझे बहुत सारी कालें आती हैं और इस किस्म के केस मेरे सामने आए हैं कि किसी ने ख़ुद से एक काम किया, एक नक्श बनाया और उसका इस्तेमाल किया और उसके साथ जिन्नात का मसला बन गया। इसी तरह यही काम चाहे वो आप किसी किताब से करें, चाहे आप गूगल या यूट्यूब पर सर्च करके करें। यूट्यूब पर ऐसे चैनल मौजूद हैं बाज़ आमिलीन के कि जो मुख्तलिफ़ किस्म के नक्श जो है वहाँ पर बताते हैं, अपनी वीडियो में दिखाते हैं और उसका बनाने का तरीका बताते हैं कि ये आप इस तरह लिखें, इस तरह खाने बनाएं, उसके अंदर ये नंबर लिखें और ये नक्श फ़लाँ काम के लिए, बीवी को ताबे करने के लिए, खावंद को ताबे करने के लिए, सास को दबाने के लिए, महबूब आपके कदमों में फ़लाँ आप समझते हैं आगे कि मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए नुकूश जो हैं वो बनाना वहाँ पर बताए जाते हैं। अब मुझे कुछ दिन पहले एक नौजवान की कॉल आई, उसने कहा कि जी मैं एक लड़की से प्यार करता था, तो फ़लाँ यूट्यूब चैनल, उसने मुझे यूट्यूब का चैनल का नाम भी बताया और मैंने उस यूट्यूब चैनल को जाकर देखा भी और वाक़तन वहाँ पर इस किस्म की चीज़ें बताई जा रही थी। बहरहाल उसने कहा कि मैं एक लड़की से प्यार करता था, तो फ़लाँ यूट्यूब चैनल पर महबूब आपके क़दमों में जो नक्श है वो वहाँ पर बताया जा रहा था कि ये नक्श आप करें
اپنے سرانے کے نیچے رکھیں اور 15 دن کے بعد 20 دن کے بعد اندر جو ہے نا آپ کی جس لڑکی سے آپ کو پیار ہے وہ آ جائے گی آپ کے پاس، یا اس کے ساتھ آپ کی شادی ہو جائے گی، جو بھی بہرحال۔ تو وہ لڑکا نوجوان مجھے کہنے لگا کہ میں نے وہ نقش بنایا اور بنا کر اپنے سرانے کے نیچے رکھ دیا، اور 15 دن وہ نقش میرے سرانے کے نیچے پڑا رہا، اور 15 دن کے بعد یہ ہوا کہ میرے ساتھ جنات کا حملہ ہوا مجھ پر، اور میرے ساتھ جنات لگ گئے۔ اور اب اس نے کہا کہ پتہ نہیں کتنے مہینے ہو گئے ہیں، میں بڑے تنگ ہوں، مجھے تنگ کرتے ہیں، بڑے مصائب اور مشکلات کا شکار۔ اس نے پھر اس حوالے سے مجھ سے رابطہ کیا کہ میں اس کا علاج کیسے کروں۔ بہرحال اس کا جو علاج تھا میں نے اس کو بتا دیا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس قسم کی چیزیں، اس قسم کی جو غلطیاں ہیں وہ آپ کے لیے بڑی خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں۔ کبھی بھی کوئی نقش نہ کسی سے لے کر استعمال کریں۔ آپ یاد رکھیں، آپ کو کوئی بھی تعویذ دے، چاہے وہ علامہ فہامہ ہی کیوں نہ ہو، آپ کے مسجد کا امام ہی کیوں نہ ہو، جتنا پر اعتماد عالم دین ہی کیوں نہ ہو، میں ہی کیوں نہ ہوں، میں تو الحمدللہ اس قسم کا نقش دیتا ہی نہیں ہوں، بالفرض میں ہی اگر آپ کو نقش دے دوں، کوئی بھی تعویذ دوں، کوئی بھی تعویذ آپ کو کوئی دے، اس تعویذ کو جب تک آپ نے کھول کر دیکھا نہیں اس کو کبھی استعمال نہ کریں۔ یہ میری آج سے نصیحت آپ اپنے پلے باندھ لیں کہ کوئی بھی آپ کو تعویذ دے، اس تعویذ کو کھولیں اور کھول کر اس کو پڑھیں۔ اگر تو اس کے اندر کوئی نقش وغیرہ بنا ہوا ہے، کوئی نمبر، کوئی یہ وہ، تو اس کو اسی وقت جو ہے وہ ضائع کر دیں۔ اور بالفرض اس کے اندر کچھ لکھا ہوا ہے، نقش نہیں ہے، لکھا ہوا ہے، تو اگر تو وہ لکھا ہوا آپ سے پڑھا جا رہا ہے صاف کہ واقعتاً یہ قرآن کی آیت ہے یا حدیث کی کوئی دعا ہے، تو پھر معمولی سی چلیں گنجائش۔ ویسے تو بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ اس کو بھی نہیں پہننا چاہیے، کیونکہ دم ہی کرنا چاہیے، تعویذ پہننے کی اجازت ہے ہی نہیں، گلے میں لٹکانے کی۔ لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ قرآن کی آیات یا حدیث ہوں تو ان کی پہننے کی گنجائش ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ پڑھا جا رہا ہے، واقعتاً نہیں پڑھا جا رہا، آپ نہیں پڑھ سکتے کہ کیا لکھا ہوا، تو اس کو بھی ضائع کر دیں۔ تو یہ کام آپ لازمی کریں۔ بہت سارے لوگوں کے ساتھ اس طرح کے کیس ہوتے ہیں، آپ یقین مانیں، مجھے دنیا بھر سے کالیں آتی ہیں، اور کئی کالیں صرف اس طرح کی مجھے آئی ہیں کہ انہوں نے کہا، ایک بندے نے کہا کہ میرا مسئلہ کیا تھا، میرا مسئلہ کاروبار کا تھا، کاروبار میرا کام تھا، تو مجھے جس طرح ہوتا ہے نا لوگ آپس میں باتیں کرتے ہیں، یار شاید آپ پر کسی نے کوئی تعویذ نہ کر دی ہو، آپ پر کسی نے جادو نہ کر دی ہو، آپ پر بندش نہ کر دی، کہہ رہے اس طرح میرے ذہن میں لوگوں نے باتیں ڈالی، اور میں ایک عامل کے پاس چلا گیا، اس عامل نے مجھے ایک تعویذ دیا، وہ تعویذ میں اپنے گھر لے کر آیا، جو ہی وہ تعویذ اپنے گھر لے کر آیا تو میرے ساتھ جنات لگ گئی، اور اس وقت سے لے کر وہ کہتا ہے آج 25 سال گزر گئے ہیں، اور پہلے جو اس نے کہا کہ 12 سال تک وہ جس سے میں تعویذ لے کر آیا تھا وہ مجھ سے پیسے کھاتا رہا، ہر مہینے 2 مہینے بعد جا کر میں اسے پیسے دیتا، اور کچھ وہ مجھے کوئی دم کرتا یا جو بھی کرتا تو کچھ دنوں تک میں ٹھیک رہتا، 1-2 مہینے، پھر میرے ساتھ مسئلہ ہو جاتا، پھر میں اس کے پاس جاتا اور اسے پیسے 12 سال تک وہ کہتے ہیں میں اسے پیسے کھلاتا رہا، آخر تنگ آ کر میں نے اس کو چھوڑ دیا، میں نے کہا اب میں یہ تکلیف برداشت کروں گا، اس کو پیسے نہیں دوں گا، تو اس نے کہا 25 سال ہو گئے میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ اسی طرح ایک اور کال مجھے آئی ایک اور ملک سے، اس نے کہا کہ پشاور میں ایک پیر تھا، میں اس کے پاس اسی طرح چلا گیا، اپنے کسی مسئلے کوئی بیماری تھی یا سر درد تھا جو بھی تھا، تو کہتا ہے میں اس کے پاس چلا گیا تو اس نے مجھے کوئی تعویذ دیا، اس تعویذ کو میں پیا یا اس کو گھر لے کر آیا تو اس سے میرے ساتھ ایسا مسئلہ بن گیا، ایسی کچھ چیزیں میرے ساتھ لگ گئیں کہ اس نے کہا کہ اب 10 سال ہو گئے ہیں، میں اس بندے کو ہر 2-3 مہینے کے بعد 10-20 ہزار روپये دیتا ہوں تو وہ شف کرتا ہے، تو اگلے 2-3 مہینے میرے ٹھیک گزرتے ہیں، اس کے بعد پھر وہی مسئلہ ہو جاتا ہے، پھر میں اسے، تو اس نے کہا سالانہ 70-80 ہزار روپیہ میں اسے پیمنٹ کرتا ہوں تو میرے دن ٹھیک گزرتے ہیں، ورنہ نہیں، اور 10 سال ہو چکے ہیں۔ اسی طرح کچھ عورتوں نے مجھے یہ باتیں بتائیں۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو کوئی بندہ، پہلے تو بات یہ ہے کہ تعویذ سے پکی توبہ کر لیں کہ تعویذ پہننا ہی نہیں ہے، نہ پہننا ہے نہ گھر لے کر آنا ہے، کچھ کرنا ہی نہیں، تعویذ سے تو پکی توبہ کر لیں۔ بالفرض اگر آپ کو کوئی تعویذ دیتا بھی ہے تو اس تعویذ کو کھول کر دیکھیں آپ، اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے، اگر تو وہ پڑھا جا رہا ہے، آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے قرآن کی آیت حدیث ہے، پھر تو چلیں کچھ تھوڑی بہت گنجائش ہے، چلیں قرآن کی آیت لکھی ہے تو اس نے اگر کہا ہے اس کو پی لیں تو پی لیں، ٹھیک ہے اس میں۔ لیکن اگر وہ چیز آپ سے نہیں پڑھی جا رہی، نمبر ہیں، وہ نقش ہیں، یا ایسی عربی لکھی ہوئی ہے کہ جو قرآن نہیں ہے یا جو حدیث نہیں ہے، تو پھر اس کو ضائع کر دیں، اس کو استعمال نہ کریں۔ تو یہ ساری باتیں میں نے آپ کو اس لیے بتائیں کہ یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں جن کا ارتکاب آپ کے لیے بڑی مصیبت کا باعث بن سکتا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔